बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी तैमूर academy.com की जानब से यूट्यूब की एक और वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप फ्री म्यूज़िक किस तरह यूज़ कर सकते हैं जिसमें कोई कॉपीराइट साउंड का इशू नहीं आएगा। जो ज़्यादातर मोस्टली आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास कॉपीराइट का एक स्ट्राइक आता है। उसकी वजह ये होती है कि उसमें जो साउंड है वो किसी कंपनी का यूज़ हुआ होता है। तो आप लोग कहते हैं कि हमारे पास कॉपीराइट का इशू आ रहा है, तो मैं हमेशा यही कहता हूं कि आप लोग एडिट करें तो आपका ये इशू जो है वो ख़त्म हो जाएगा। अब लोग सोचते हैं कि एडिट करने से क्या ख़त्म होगा, लेकिन वो जब वीडियो को एडिट करते हैं तो वो गलती ये कर जाते हैं कि अपनी वीडियो में साउंड को चेंज नहीं करते। वो हालांकि अपनी वीडियो को एडजस्टमेंट कर लेते हैं, उसको कट कर लेते हैं, उसके पार्ट्स जो है आगे पीछे कर लेते हैं, उसमें इफेक्ट यूज कर लेते हैं। लेकिन मेन चीज जो है वो आपका म्यूजिक जो है वो फ्री होना चाहिए, कॉपीराइट का इशू नहीं होना चाहिए। अगर आपको ऑनर जो इजाजत देता है जिसका कमर्शियल यूज इसको यूज कर सकते हैं तो फिर आप अपनी वीडियो पे उस म्यूजिक को यूज करें। मैं आपको तकरीबन 8 यूट्यूब या इस तरह समझ लें कि वेबसाइट ही बताऊंगा जिससे आप फ्री म्यूजिक डाउनलोड करके अपने वीडियो में तसल्ली से यूज कर सकते हैं। आपके पास कोई कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा। अगर आपको मुझ पे यकीन नहीं है तो मैं जो आप लोगों को बताऊंगा इन में से किसी एक में से आप म्यूजिक डाउनलोड करें और उसको अपलोड करके यूट्यूब पे खाली म्यूजिक को भी आप अपलोड कर सकते हैं। उसके मैं आपको दिखाता हूँ कि कितने व्यूवर हैं, उसको यूज कर सकते हैं, आपको तजर्बा भी हो जाएगा। सबसे पहले तो आपने YouTube का जो ऑडियो लाइब्रेरी है YouTube की उसको यूज करना है। इसमें बहुत ज्यादा म्यूजिक है, अनलिमिटेड ऑडियो म्यूजिक है। यहां से आप जिसको यूज करेंगे वो कॉपीराइट है। अब कॉपीराइट इसमें भी 2 तरह के हैं। अगर आप एक में लाइसेंस जो है वो आपने डिस्क्रिप्शन में लाजमी मेंशन करना होता है कि ये इस ऑनर का है। इसमें यहाँ पे अगर एट्रीब्यूशन में है तो यहाँ पे क्लिक करूं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि रिकॉर्ड नो रिकॉर्ड। मैं अभी ये रिकॉर्ड करता हूं तो आपको दिखाता हूं कि इसका क्या चक्कर है। यहाँ पे मुझे वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा क्योंकि वो अपडेट कर रहा है जी। यहाँ से कोई वीडियो अगर मैं ये ऑडियो प्ले करता हूं तो ये देखें इसके साथ यहाँ पे नीचे एक मैसेज आ जाएगा कि इसके लिए ये देखें यू आर फ्री टू यूज। लेकिन यहाँ से ये डिस्क्रिप्शन में लाजमी मेंशन करना है ये ट्रैवल लाइट, ये इस चीज को, ठीक है। ये अगर आपने इसको यूज करना है, इसमें अगर आप फ्री में यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे आके एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर्ड और यहाँ से इसको क्लिक करें तो आपके पास वो म्यूजिक आ जाएगा जिसमें आपको किसी चीज की जरूरत नहीं, डिस्क्रिप्शन में कोई चीज नहीं आपने देनी, बेशक बेधड़क होके यूज करें। ये यूट्यूब आपको ऑफर देती है। उसके बाद कुछ लोगों को ये होता है कि हम व्यूवर वगैरह किस तरह नहीं, ये देखें ये अब कोई भी मैं प्ले करता हूं तो यहाँ पे कोई मैसेज नहीं आएगा, ये डायरेक्ट जो है हमारे पास प्ले हो जाएगी। ये देखें यू आर फ्री यूज टू साउंड एनी ऑफ योर वीडियो, ठीक है, इसको आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे साउंड इफेक्ट है। साउंड इफेक्ट को आप यूज कर सकते हैं, बहुत ज्यादा साउंड इफेक्ट हैं, पहले मैं आपको बता चुका हूं डिटेल से। ये कोई इतना बड़ी साइंस नहीं है, लेकिन लोगों को बहुत ज्यादा मैंने देखा है कि सर हमें मिल नहीं रहे। भाई आप YouTube के अंदर से ही कुछ चीजें सर्च करो तो आपको बहुत ज्यादा मिल जाएगा, ठीक है। ये साउंड इफेक्ट यहाँ पे बहुत ज्यादा आ जाएंगे, आप इनको भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद ये एडस्पोर्ट म्यूजिक है, आप इनको यूज कर सकते हैं, लेकिन ये म्यूजिक जो है मोनेटाइज नहीं होगा। जब मोनेटाइज नहीं होगा आपने व्यूवर लेने हैं। अगर आप अपनी वेबसाइट पे विजिटर वगैरह लाना चाहते हैं, अगर आपकी क्यों म्यूजिक की वेबसाइट है तो इसको यूज कर सकते हैं आप यहाँ से। ये अब इफेक्ट तमाम हमारे पास आ गए, यहाँ से आप इसको कैटेगराइज कर सकते हैं यहाँ पे कि कौन से आपको इफेक्ट चाहिए, एनिमल, कार्टून, क्राउड, बहुत ज्यादा। यहाँ से सिंपल इफेक्ट डाउनलोड करें और उसको यूज करें। अब ये सपोर्टेड म्यूजिक में मैं आपको बता देता हूँ कि क्या चक्कर है। इसमें तमाम जो सॉन्ग हैं वो पड़े हुए हैं, इंग्लिश सॉन्ग और अरबिक मिक्स ही है तकरीबन। इंडियन तो मैंने अभी तक कोई नहीं देखा, तो इनको आप यूज कर सकते हैं, लेकिन आपकी वीडियो मोनेटाइज नहीं होगी। जब वीडियो मोनेटाइज नहीं होगी तो कोई फायदा नहीं। अगर आप व्यूवर के लिए कर रहे हैं तो वो आप फिर यूज कर सकते हैं, फिर आप पे कोई इसकी पाबंदी नहीं है कि आप इसको यूज करें ना करें। अब यहाँ पे कोई भी जस्टिन बाइबर का सॉरी है, इसको मैं क्लिक करूंगा। अगर यहाँ पे ये देखें इफ यू आर यूज दिस सॉन्ग प्ले बैक, ठीक है, एड्स कैन अपीयर, ठीक है,
اور یہ ان کو جائے گا. ٹھیک ہے, یہ کاپی رائٹ اونر کین چینج دی پالیسی. ٹھیک ہے, یہ آپ اس کو یوز کریں گے تو آپ پہ مسئلہ آ سکتا ہے. اسی طرح یہاں پہ کچھ ہوں گے جن پہ لکھا ہوگا کہ مونیٹائز نہیں ہوگی. یہ دیکھیں, یہ بھی ایڈز جو کمپنی کے کاپی رائٹ کا جب ایشو آتا ہے تو یہی لکھا آتا ہے. اگر آپ کو ابھی غور کریں نا تو یہی چیزیں تمام وہاں پہ آ رہی ہوتی ہیں کہ آپ کی ویڈیو کاپی رائٹ ہے, یہ ساؤنڈ ہے, تو آپ ان چیزوں کو چینج کر دیں سمپل جا کے, تو آپ کے پاس ساؤنڈ کا ایشو نہیں آئے گا. اب آڈیو لائبریری کو میں ختم کرتا ہوں. جو دوسری ویب سائٹ ہے ہمارے پاس ہے وہ ہے انکمپیکٹ. یہاں پہ رائلٹی فری میوزک ہے, اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. بہت زیادہ اس میں میوزک پڑے ہوئے. یہ دیکھیں یہاں پہ اب کس چیز کا آپ کو چاہیے, میں یہاں سے اس کو گیٹ سٹارٹڈ ود میوزک کر لیتا ہوں. یہاں سے آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں, اس میں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس میں یہ ہے کہ آپ نے اپنی ڈسکرپشن میں مینشن کرنے دینا ہے کہ میں نے یہاں سے یہ سانگ لیا تھا. سوری, یہاں سے رائلٹی فری میوزک یہ آ گیا ہمارے پاس. ٹھیک ہے, وہ آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. انکمپیکٹ یہ ویب سائٹ دیکھ لیں, اس کو آپ یوز کر لیں. ٹھیک ہے, ایک یہ تھی. اس کے بعد ہمارے پاس یوٹیوب کا چینل ہے ایک, راس بگدن, پتہ نہیں کیا ان کا نام ہے. ان کے میوزک آپ یوز کر سکتے ہیں. یہ کمپوزر ہے, فلم کمپوزر. ان کے تمام جو میوزک ہیں, اگر یہ دیکھیں کاپی رائٹ. ٹھیک ہے, یہاں پہ اگر اس کو یوز کرنا ہے تو ان کو آپ نے کریڈٹ لازمی دینا ہے, اپنی ڈسکرپشن میں ان کو مینشن کرنا ہے. اب ان کے ویور دیکھ لیں, یہ آپ کے سامنے ہی ہے, دیکھیں, ان کو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. ایک یہ چینل ہے. اس کے بعد یہ ایک نو کاپی رائٹ ساؤنڈ, بہت بڑا چینل ہے. ان کی ڈیلی تقریباً ساؤنڈ جو ہے وہ اپڈیٹ ہوتے ہیں. یہ دیکھیں ایک دن پہلے اپلوڈ کیے. یہ اگر آپ کوئی ویڈیو لگائیں گے تو یہ جو موشن بنی ہوئی ہے بڑی اچھی ساؤنڈ کے ساتھ جو ہے میچ کرتی ہے. اس کو بھی آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی ویڈیو میں, آپ کو کوئی جو ہے اس پہ بھی ایرر نہیں آئے گا. یہ دیکھیں, یہ اگر آپ نے اس کو یوز کرنا ہے, یہاں پہ ان کی ڈسکرپشن یہ دیکھیں, نو کاپی رائٹ ساؤنڈ میوزک. یہاں سے ان کو بھی کریڈٹ دینا پڑے گا. یہ کاپی کر کے آنر کاپی رائٹس, یہ اس کو کاپی رائٹ کے اپنی کاپی کر کے ڈسکرپشن میں پیسٹ کر دینا ہے جسٹ آپ نے. اس کو بھی میں ختم کرتا ہوں. ایک ہمارے پاس ہے ٹیکنکس, یہ بھی ہے رائلٹی فری میوزک. ٹھیک ہے, اس چینل پہ بہت زیادہ میوزک پڑا ہوا ہے جو فری میں آپ یوز کر سکتے ہیں اپنی ویڈیو میں, لیکن آپ نے مینشن کر دینا ہے کہ یہ اس چینل کا ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی ہے. اس کے بعد ایک ہمارے پاس MA فری. ٹھیک ہے, یہ بھی دی بیسٹ فری میوزک, یہ بھی آپ چیک کر سکتے ہیں. یہ سارے یوٹیوب کے چینل ہے. یوٹیوب پہ میں نے کہا بہت چیزیں آپ کو ملتی ہیں, صرف ہم لوگ جو ہیں سرچ نہیں کرتے. ہم لوگ وہی ہیں کہ ہمیں پکی پکائی چیز مل جائے. ٹھیک ہے, یا ایک حد تک میں نے بتا دی, آپ نے بھی وہاں تک ہی رہنا ہے. کسی نے, میں نے نہیں, کسی نے بھی آپ کو بتا دیا, آپ نے کہنا شاید یار پتہ نہیں کچھ کام خراب ہی نہ ہو. بھائی جب تک کوئی چیز خراب نہیں ہوگی آپ کو تجربہ کس طرح ہوگا. کوئی بھی ویڈیو ہے, کوئی ساؤنڈ ہے, اس کو یوز کریں, آپ کو پتہ چل جائے گا. ایک دفعہ آپ کو کیا مسئلہ ہوگا, زیادہ سے زیادہ کاپی رائٹ کا اسٹرائک آئے گا, آپ ویڈیو ڈیلیٹ کر دیں. چینل پہ اسٹرائک نہیں آئے گا, ویڈیو پہ اسی ٹائم بتا دے گا جب اپلوڈ کریں گے مونیٹائز کے ٹائم کہ آپ کی ویڈیو مونیٹائز نہیں ہو سکتی, اس میں یہ ایشو ہے. تو آپ اس کو اسی ٹائم ڈیلیٹ کر دو, چینل پہ نہ رکھو تاکہ بیڈ افیکٹ نہ پڑے. تو یہ MA فری یہاں پہ لکھیں گے, یہ بہت بڑا چینل ہے ویریفائڈ, تو آپ اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں. یہ ویریفائڈ والا کوئی اتنا چکر نہیں ہے. تو اس کے بعد یہ ہے ہمارے پاس digccmatrix.org, یہاں پہ بھی رائلٹی فری میوزک ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد یہ ہے جی realmarketinginsider.com, یہ بھی رائلٹی فری میوزک آپ کو دے رہے ہیں, یہ آپ یوز کر سکتے ہیں. یہاں سے آپ پلے کریں تو اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں ایزیلی, جو بھی آپ نے. یہ دیکھیں ہمارے پاس آڈیو ڈاؤن لوڈ کا آپشن آ گیا, اس کو میں سٹاپ کر دیتا ہوں, یا یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. امید کرتا ہوں کہ یہ بھی ٹیوٹوریل آپ کو پسند آئے گا انشاءاللہ. اگر آپ مکمل پراپر یوٹیوب پہ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان میوزک کو یوز کریں. اگر آپ کی ویڈیو جیسے فٹ بال کی ہوگی یا کوئی بھی فنی ہوگی, کسی بھی موومنٹ کی ہے, نیچرل سین ہے, کوئی بھی چیز ہے, اس کے پیچھے آپ چاہتے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے اگر بیک گراؤنڈ میوزک لگے تو زیادہ ویور یا زیادہ لوگوں کو پسند آئے گی, تو پھر آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.